बाहर होगा। नाज़रीन किराम वो कह रहे हैं जलसा होगा। अब अगर ग्राउंड पे नहीं हुआ तो मैं इस रोड पे, ये जो चलता हुआ रोड आप देख रहे हैं, इस रोड पे जलसा करेंगे और इस रोड पे मज़ार कायद के बिल्कुल सामने हम जलसा करेंगे। जिसे आप तो नहीं आएंगे जलसे में, कल इंशाल्लाह जरूर आएंगे। आप भी आएंगे जलसे में? समंदर में भी होगा जब भी आएंगे भाई। अच्छा जी, समंदर में होगा तब भी आएंगे? भी आएंगे। जलसा तो होगा इंशाल्लाह, चूंकि जहाँ कप्तान की तस्वीर होगी वहाँ जलसा होगा, जहाँ खान का झंडा होगा वहाँ जलसा होगा, जहाँ खान का खिलाड़ी होगा वहाँ जलसा होगा, जहाँ हम होंगे जलसा तो होगा। ये होगा इस जगह होगा, सड़क पे जी, बाजार के सामने होगा, अंदर नहीं होगा, बाहर होगा। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। चिरागों में तेल नहीं रहा। नाज़रीन किराम, जमहूरियत के दावेदार ये बात कर रहे थे कि हम कोई आपको मसला नहीं देंगे, गुड जेस्चर है, तारीफ भी की गई। लेकिन अब क्या हो रहा है कि जनाब आला आधा वक्त गुजर चुका है, जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही, यहाँ पर रोका जा रहा है लोगों को। पुलिस के कॉन्वाय यहाँ पर खड़े हुए हैं, कमांडर्स यहाँ पर खड़े हुए हैं, यहाँ पर लोगों के मुकम्मल तौर पर बागे जिना का गेट रोका गया। मेरे साथ अलीम आदिल शेख साहब मौजूद हैं। अलीम साहब, चिरागों में फिर तेल नहीं रहा, जो जमहूरियत के दावेदार थे, अब ये क्या कर रहे हैं? देखिए, हमें खुद समझ नहीं आया। जब इन्होंने हमें इजाज़त दी थी सियासी एक्टिविटी की तो भी समझ नहीं आ रहा था। इतने अच्छे माहौल में अब आज जो सुबह से हमारे साथ हुआ, आप लोग गवाह हैं इस चीज़ के, कि लॉक कर दिया, पुलिस आ गई, सामान नहीं आने दे रहे, तो भी हमें समझ नहीं आ रहा कि क्या हो गया। लेकिन चूँकि कल भी अच्छे चले, आज भी अच्छे चले, हम कोई तनकीद फिलहाल नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं कि भाई पता नहीं क्या मजबूरियाँ थी ऐसी, मतलब ज़्यादती की, इतने अच्छे माहौल में दे देते। और आप देखिए ना, आप मिसाल देखिए, इस वक्त क्या टाइम बज रहा है, मगरिब हो रही है, मगरिब होने वाली है। आप गवाह मौजूद हैं भाई। ऐसी है। इस वक्त फ़र्ज़ किया 2 मिनट के लिए समझ लें कि अब हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये शेख चिल्ली बनने के लिए कोई हमें कहे कि जी हमने दे दी, तो मेरे पास कोई, हमारे पास अलादीन का चिराग है, 26 कंटेनर, 25,000 कुर्सियाँ, कैसे हो सकता है? मिनिमम 3 दिन चाहिए होते हैं। पुराने साफ़ी है माशाल्लाह, हम फिर भी कर रहे थे, हमने चैलेंज कबूल किया था। 2 हफ्ते चाहिए होते इतने बड़े शहर में जलसा करने। नहीं जी, लेकिन चले कोई अरेंजमेंट, हमने कहा रात को कि जी हमें वजीर ने कह दिया आ जाओ, कंटेनर वाले का ना जी हमें परमिशन दे, हम कंटेनर नहीं फेंक रहे। हमने वेंडर से कहा, उसने कहा ना जी परमिशन दे, तभी हम लेकर आए। फिर भी हमने कहा आ जाओ यार, हमारी ज़बान पे एतबार कर लो, हमने भी किसी की ज़बान पे एतबार किया। वो आया, उसको रोका उन्होंने, ये किया वो किया। अब कल हमें करना, ये तो तय हुआ ना कि खुदा ना खास्ता क्या कुछ साजिश तो नहीं थी कि रात के वक्त दो और कल को हो गए जी ये तो इनके कंटेनर नहीं है, तो भाई ऐसा नहीं होता। जब किया था तो कर ही देना चाहिए था, लेकिन जलसा तो होगा, मेरे ख्याल से जरूर होगा इंशाल्लाह। अलीम भाई, ये नहीं हो सकता कि जितनी आवाम निकली है, आप लोगों ने जिस तरह इंतजामात किए, आवाम का एक इनकलाब निकला था सुहेल अफरीदी के साथ, तो कांपे तो नहीं टांग गई थी, जिसकी वजह से जलसा खराब करने के लिए तमाम चीजें हुई हैं। आज कुछ नहीं कह रहा जलसा होगा, जलसा तो होगा इंशाल्लाह, चूंकि जहाँ कप्तान की तस्वीर होगी वहाँ जलसा होगा, जहाँ खान का झंडा होगा वहाँ जलसा होगा, जहाँ खान का खिलाड़ी होगा वहाँ जलसा होगा, जहाँ हम होंगे जलसा तो होगा। ये अलीम आदिल शेख अपने कारकुनों से, अपने लोगों से वादा कर रहा है। इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह होगा, चाहा तो जरूर होगा। इस जगह होगा, सड़क पे जी, बाजार के सामने होगा, अंदर नहीं होगा, बाहर होगा। नाज़रीन किराम वो कह रहे हैं जलसा होगा। अब अगर ग्राउंड पे नहीं हुआ तो मैं इस रोड पे, ये जो चलता हुआ रोड आप देख रहे हैं, इस रोड पे जलसा करेंगे और इस रोड पे मज़ार कायद के बिल्कुल सामने हम जलसा करेंगे। ये इस वक्त नाज़रीन किराम मनाजिर हैं। वो कह रहे हैं कि अभी मैं तनकीद भी नहीं करूँगा पीपल्स पार्टी पे, क्योंकि उन्होंने बड़ा एक जेस्चर दिखाया, वेलकम किया। पंजाब से तो खासा तौर पे बहुत अच्छा है, जिस तरह से मलका आलिया जनाब कर रही थी आपके सामने कि गाड़ियों के दरवाजे तोड़े गए, मारा गया लोगों को पंजाब में, उतना जेस्चर तो दिखाया गया है सिंध ने। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि इस वक्त नाज़रीन किराम जो आवाम है वो इस वक्त रोडों पर निकल रहा है। उन्होंने कहा है कि हम रोड पे जलसा करेंगे, चाहे जो मर्जी हो जाए, लेकिन जलसा हम लोग करके रहेंगे, जो मर्जी हो जाए, जैसा भी हो जाए। ये एक शॉर्ट चीज़ है। जज्बे को कैसे शिकस्त दोगे, तुम माइनस करोगे, हम जरब देंगे। माइनस करोगे। इमरान खान जिंदाबाद। आप आएंगे जलसे में? जी जी, हम जरूर आएंगे कल जलसे में इंशाल्लाह आएंगे जलसे में आप लोग? इंशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं कि इस वक्त मनाजिर देख लें आप कि ये मज़ार कायद का बिल्कुल गेट है, और वो कह रहे हैं कि अगर हमें जलसा नहीं करने दिया गया, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है, तो हम लोग इधर बिल्कुल इस जगह पर जलसा करेंगे, रोड ब्लॉक करके करेंगे, जैसा करना पड़ा करेंगे, लेकिन हम जलसा करेंगे। ये इस वक्त नाज़रीन किराम, अभी इस वक्त क्या हो रहा है भाई, अगर वक्त बताएं आप? वक्त अगर मैं पूछूं तो 6 बज चुके हैं। अगर जलसे की इजाज़त अब मिल भी जाती है, माना मिल जाती है,
تو یہ سوچنے والی بات ہے کہ اب صرف اور صرف اگر ہم اپنے ساتھ کاؤنٹ کر لیں تو گنتی کے گھنٹے رہ چکے، کوئی سٹیج نہیں لگا ہوا، کچھ نہیں لگا ہوا، کیونکہ روکا گیا، مارا گیا لوگوں کو. اور اگر اب نہیں آنے دیا جاتا لوگوں کو تو پھر یہ چیز ہے کہ بڑا مشکل ہو جائے گا جلسہ کرنا. لیکن چیلنج ہے اور یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا. انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم سڑک پر اس جگہ پہ جلسہ کریں گے. میں آپ کو جلسہ دکھا دوں. اگر یہ جلسہ کا یہاں پر ہوتا ہے تو مزار قائد کا یہ گیٹ ہے اور اس گیٹ کے بالکل سامنے ناظرین کرام یہ جلسہ ہوگا. اور اس گیٹ پر یہ انٹریز کے سامنے اسٹیج لگے گی اور اس اسٹیج کے بعد یہ جو پورا ایریا ہوگا، یہ جتنا ایریا آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر آپ کی نگاہ جا رہی ہے اور سامنے آپ کو وہ پل نظر آ رہا ہے، وہاں تک عوام ہوگی. اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اس طرف آئیں تو یہ ایک آپ کو انڈر پاس دکھائی دیتا ہے جو اس وقت زیر تعمیر ہے. پھر اس کے بعد ادھر پہ دوسری ایک روڈ ہے. اب یہاں پہ بڑا مسئلہ ہوگا، کنجسٹو یہ ایریا ہو جائے گا. گراؤنڈ مل جاتا تو بڑا کنجسٹڈ ہوتا، لیکن اس وقت ناظرین کرام آپ کے سامنے یہ مناظر ہیں کہ اگر کل جلسہ نہیں ہوتا گراؤنڈ میں اور یہاں پر ہوتا ہے، جیسا بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اجازت نہیں ملتی، ہم یہیں پہ کریں گے اور یہیں پر ہم کریں گے، یہ سامنے اسٹیج لگائیں گے، تو پھر معاملات جو ہیں وہ ہاتھوں سے بڑا نکل سکتے ہیں، خراب ہو سکتے ہیں. آپ کل جلسے پہ آئیں گے؟ جی سر. تو جلسہ تو یہاں پر اگر کریں گے تو آپ تب بھی آئیں گے جلسے میں؟ سر ہمارا تو کیا کریں، بابا ہے، کیا کریں، بابا کو سلامی دینے تو آنی ہے نا. آنی ہے، عمران خان کے لیے آئیں گے. کیا کریں صاحب؟ آئیں گے آپ جلسے میں؟ آئیں گے، بالکل آئیں گے. اندر نہیں تو باہر آئیں گے. اندر نہیں تو باہر آئیں گے. جی سر، جلسے میں آئیں گے آپ؟ انشاءاللہ ضرور آئیں گے. آپ آئیں گے، اندر نہیں تو باہر آئیں گے؟ باہر آئیں گے، انشاءاللہ ضرور آئیں گے. آپ آئیں گے. عمران خان کے لیے آئیں گے. آپ کراچی سے، آپ تو نہیں آئیں گے جلسے میں کل؟ انشاءاللہ ضرور آئیں گے. آپ بھی آئیں گے جلسے میں؟ سمندر میں بھی ہوگا جب بھی آئیں گے بھائی. اچھا جی، سمندر میں ہوگا تب بھی آئیں گے؟ تب بھی آئیں گے. اتنی محبت ہے خان سے؟ اتنی محبت ہے خان. ناظرین کرام، یہ محبت ہے جی خان کی. اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہم کہہ رہی ہے، یہ عام عوام تھی کہ جلسہ جہاں پر بھی ہوتا ہے، اگر سڑک پر بھی ہوتا ہے تو ہم سڑک پر بھی جلسہ کر کے رہیں گے. اچھا یہ رہتا کہ آپ گراؤنڈ پہ دے دیتے، لیکن بڑا ہی مسئلہ ہے. یہ اس وقت ایک سڑک ہے جہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کل ہمارا جلسہ گراؤنڈ پہ نہیں ہوتا تو پھر ناظرین کرام کی جلسہ ہم لوگ اس جگہ پر کریں گے جہاں پر میں اس وقت موجود ہوں. کل جلسے میں آئیں گے؟ ہاں بالکل آئیں گے بھائی. عمران خان کے لیے آئیں گے؟ جی بالکل آئیں گے. بے گناہ ہے بالکل. یہ جو ہے بے قصور، اس کے اوپر کوئی کیس ہی نہیں ہے تو اس کو کیوں رکھا ہوا ہے؟ اتنے بڑے بڑے گنہگار، زرداری، کل کا ڈکیٹ جو ہے اپنا، اس کے پاس ضمانت کے پیسے نہیں تھے، یہ بچہ جیل میں بند تھا میرے ساتھ. ہاں، یہ آج جو ڈاکو جو ہے ہمارے اوپر کنگ خان بن گئے، اور یہ جو بے گناہ ہے، بے قصور، جس کی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. ارے خدا سے ڈرو منسٹر صاحب، اللہ کو منہ دکھانا ہے کہ نہیں. لیکن آپ کے لیے ایک میسیج چھوڑ رہا ہوں دنیا والوں کے لیے، جو دنیا ان کو ووٹ دیتی ہے نا، اس کے لیے کیا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جائیں تماشا نہیں ہے. بتا کیا تجھے، کیا کبھی مرنا نہیں ہے. اب بتاؤ، آپ کوئی بے نظیر کیا لے کے گئی، مشرف کیا لے کے گیا، زرداری صاحب تو بھی وہی لے کے جائے گا. کیا بات ہے. ناظرین کرام، یہ عوام کے جذبات ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ واقعی میں جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے. آپ جتنا مرضی استثناء لے لیں، آپ یقین کریں دنیا میں تاحیات نہیں رہ سکتے. تاحیات صرف میرے رب کی ذات ہے، میرے اللہ کی ذات ہے، میرا رب کائنات ہے. اور نام اگر رہے گا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کا رہے گا. اور یہ اس وقت ناظرین کرام عوام کہہ رہی ہے کہ ہم جلسہ گاہ میں کسی بھی صورت میں آ کر رہیں گے. مزید صورتحال کے ساتھ ہمارے ساتھ بنیے رہیے. پاکستان زندہ باد.